अस्सलाम वालेकुम नाजरीन एहतराम, हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। आपके लाइक से हमारा हौसला बढ़ता है। प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करें। मैं ये कह रहा हूँ अल्लाह के सामने झुको, अल्लाह के सामने झुको। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक जिंदगी अपना लो, अपना लो, अपना लो। उससे बड़ा पहले मोहसिन लाओ, फिर उसके खिलाफ चलो। उससे बड़ा कोई एहसान करने वाला लाओ, फिर उसके खिलाफ चलो। उसकी जिंदगी से ज्यादा रोशन कोई जिंदगी दिखाओ, फिर उसके खिलाफ चलो। उससे बड़ा हमदर्द, उससे बड़ा मेहरबान, उससे बड़ा रोने वाला, उससे बड़ा आंसू बहाने वाला, उससे बड़ा खैर खा, उससे बड़ा दर्दमंद, उससे बड़ा तड़पने वाला, उससे ज्यादा रोने वाला मुझे कोई माँ दिखाओ, कोई बाप दिखाओ, कोई मुफक्कर दिखाओ, कोई दानिश्वर दिखाओ, कोई मुस्लिम दिखाओ, कोई हादी दिखाओ, कोई राहबर दिखाओ जो ऐसा रोए कि आसमान वाला आंसू पूछने के लिए जिब्रील भेजे हैं। है चचा का कातिल कौन चचा, कौन चचा? असदुल्लाह। कौन चचा? हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब। कौन चचा? सरदार बनी हाशिम। कौन चचा जिससे ईमान लाने पर इस्लाम को इज्जत मिली और हरम में पहली नमाज पढ़ी गई? कौन चचा जिसने भरी महफिल में जाकर अबू जहल का सर फाड़ दिया? तो किसी में हिम्मत है तो उठो। किसी आदमी को जुर्रत न हुई अबू जहल का सर फाड़ने के बाद कोई उठता, वो जरी दलेर शाह सवार, वो इस्लाम का बतले जलील, वो आज ओहद की जंग में कैसा शहीद हुआ है। आए है, क्या है। आपने वाशी से कहा मेरा चचा तो बड़ा शेर था, तेरे हाथों कैसे मारा गया? वो कहने लगा या रसूल अल्लाह, हमजा को तो मैं सोते में भी वार नहीं, इतना उसका रोब था। मुझे तो ये कहा गया था अली, हमजा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रज़ी अल्लाह अन्हुमा, इनमें से कोई एक कत्ल कर दे आजाद। तो ऐमन बिन आदी को कत्ल किया था हमजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने। तो मुतइम बिन आदी ने कहा कि तू इन तीनों में से एक कत्ल कर आजाद का। मुझे पता था आप तक मैं नहीं आ सकता, पैरा होगा। मुझे पता था हमजा पर मैं सोते में भी वार नहीं कर सकता। हाँ, मैं अली को कत्ल करने निकला था, अली को। लेकिन मैंने अली को कहा मैं वार करता हूँ छुप के गफलत का। मैंने देखा अली को, उस पर वार नहीं हो सकता था क्योंकि वो चारों तरफ उस जैसे तलवार घूमती थी वैसे नजर घूमती थी। वो गाफिल नहीं थे, उनकी तलवार के साथ उनकी नजर भी घूमती थी। तो मैंने कहा इस पर भी मेरा वार नहीं चल सकता। तो फिर मैं हमजा की तलाश में निकला तो उनको मैंने देखा, उनके दोनों हाथों में तलवारें थी और वो चारों तरफ से बेखबर होकर आगे बढ़ते जा रहे थे और गाजर मूली की तरह कुरैश को काटते जा रहे थे। और कोई उनके करीब आते हुए हर आदमी घबराता था। तो मैंने देखा ये दोनों तरफ से गाफिल हैं, इन पे मेरा वार चल जाएगा। तो मैं एक पत्थर के पीछे छुप के बैठ गया। वो बढ़ते आए। एक काफिर कह रहा था इन्हें बांध बांध के मारो, इन्हें बांध बांध के मारो। तो वो उन्होंने कहा मेरी तरफ आ खतना करने वाली के बेटे, मैं तुम्हें बताता हूँ कैसे बांध के मारना है। वो पीछे हटा, ये आगे बढ़े। जब ये आगे बढ़े तो मेरी जद में आए, लेकिन मेरा बर्छा उठाने से पहले इतनी तेजी से तलवार का वार किया तो उसकी गर्दन उड़ के हो गई और ऐसे तेजी से तलवार उसकी गर्दन के पार हो गई, यूं लगा जैसे तलवार के ऊपर खून का कोई निशान ही नहीं, लेकिन वो मेरी जद में आ गए। मैंने बर्छे को उठाया और निशाना लगा कर मारा तो उनके आंतों को चीरता हुआ, कलेजे को चीरता हुआ पार निकल गया। तो उन्होंने मुझे मुड़ के यूं देखा, जब मुझे यूं देखा तो मुझे लगा मेरी जान निकल जाएगी। मेरे पर ऐसा रोब तारी हुआ, लेकिन उसके साथ उनको खून की उल्टी आई और वो गिरे और अवा हमारा की आवाजें आई। तो मैं वहां से भाग गया। मुझे पता था मेरा बर्छा वो ऐसे नहीं जाता। फिर उसके बाद जब वो शिकस्त हो गई थी और मुसलमान मुंतशिर हो गए थे, फिर हिंदा का दाव लगा। वो आई और उसने आके नाक काट दिया, कान काट दिए, सीना चीर दिया, कलेजा निकाल के चबाया। फिर चबाया नहीं गया, फेंक दिया। सुभान अल्लाह, वाह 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 वाह। अल्लाह के नबी को बताएगा या रसूल अल्लाह, हिंदा ने हमजा का कलेजा चबाया। कहा क्या कहा उस बदन पे जहन्नुम हराम है जिसके अंदर हमजा के जिस्म का कुछ हिस्सा चला गया।
یہ سبب ہے ہندا کے ایمان لانے کا، وہ ہندا جو پورے جوبن پر تھی کفر میں، عہد میں، نحن بنات طارقی، نحن بنات طارقی نمشی علی النمارق والمسك في المفارق والذر في المخالق ان تقبلوا نعانقی اور تدبروا نفارقی فراق غیر غامقی۔ یہ شعر پڑھ پڑھ کے کفار کو ترغیب دے رہی تھی، حملے کرو۔ وہی ہندا ہے جس نے کلیجہ چبایا، اس کی الٹی اس کو سیدھی پڑ گئی، اس کی الٹی اس کو سیدھی پڑ گئی، اس کے اندر میں کلیجے کا ایک ٹکڑا گیا، یہی ٹکڑا ایمان کا سبب بنا۔ میرے نبی نے فرمایا جس پیٹ میں حمزہ کے جسم کا کچھ حصہ چلا گیا اس پہ آگ حرام ہے جہنم کی۔ مکہ میں ایمان لائیں اور کافرات سے نکل کر صحابیات کا مقام پایا ہے۔ آپ نے کہا حمزہ کدھر ہے؟ جنگ ختم ہوئی، حمزہ کدھر ہے؟ ایک آدمی نے آ کر بتایا جی وہ کیکر کے نیچے ہیں، آپ خود چل کے ملاحظہ فرمائیں۔ آ کے دیکھا کلیجہ چیرا ہوا، چبایا ہوا، سینہ چیرا ہوا، ناک کٹا ہوا، کان کٹے ہوئے، تو آپ ہچکیوں کے ساتھ روئے اور پھوٹ پھوٹ کے روئے، اور ایسا روئے کہ کبھی ایسا رونا نہیں روئے۔ اللہ نے آسمان سے جبریل اتارا کہ میرے حبیب نہ رو، میں نے حمزہ کو عرشوں پہ لکھا ہے، حمزہ تو اسد اللہ و اسد رسولہ۔ پھر آپ خاموش ہوئے، پھر آپ نے حمزہ پہ 70 دفعہ جنازہ پڑھایا، 70 دفعہ جنازے آتے تھے، پڑھ کے اٹھا دیے جاتے تھے، حمزہ کا جنازہ پڑا رہتا تھا، 70 مرتبہ نماز جنازہ پڑھی۔ اور پھر جب مدینے میں تشریف لائے تو آل ہاشم تو تھے نہیں، آل رسول تو مہاجر بن کے مدینے میں نہیں آئے تھے، حمزہ تھے، علی تھے، عقیل تھے، بس سارا خاندان تو مکے میں تھا۔ جب آپ مدینے میں پہنچے تو گھر گھر سے گلیوں میں سے رونے کی آوازیں آئیں، چونکہ 70 میں سے صرف 4 ہیں مہاجر شہید ہوئے، باقی سارے انصار شہید ہوئے تھے۔ تو گھر گھر سے جب رونے کی آواز آئی تو میرا نبی پھر رونے لگا کہ اما حمزہ فلا بواکی علی، آج سب کے رونے والے موجود ہیں، میرے چچا پہ رونے والا ہی کوئی نہیں، میرے چچا پہ رونے والا ہی کوئی نہیں ہے۔ یہ بات جب سعد بن عبادہ نے سنی تو انہوں نے انصار کی عورتوں کو جمع فرمایا کہ جاؤ جا کے اللہ کے نبی کے در پہ بیٹھ کے آنسو بہاؤ۔ تو پورا مجمع، ابھی نوحہ ابھی حرام نہیں ہوا تھا، اس سے پہلے کی بات ہے، ایک عورتوں کا وفد اللہ کے نبی کے دروازے پر آ کر بیٹھ کر انہوں نے جو چیخ و پکار شروع کی تو آپ نے باہر نکل کے فرمایا کیا ہوا؟ کہا ہم حمزہ پہ رونے آئی ہیں، کہ جاؤ چلی جاؤ، حمزہ تمہارے رونے سے مستغنی ہو چکا ہے، جاؤ چلی جاؤ اپنے گھروں کو چلی جاؤ۔ یہ درد اور یہ غم تھا، جس نے اس چچا کو قتل کیا اس پر کیسا درد ہوگا؟ جب مکہ فتح ہوا تو آپ نے کہا جہاں وحشی ملے قتل کر دیا جائے، جہاں وحشی ملے قتل کر دیا جائے۔ وحشی بھاگ کے طائف چلا گیا، اب جان کے لالے پڑ گئے۔ کسی نے کہا کلمہ پڑھ لے، جو کلمہ پڑھے اسے کچھ نہیں کہتے ہیں، جو کلمہ پڑھے اسے کچھ نہیں کہتے ہیں۔ تو وحشی طائف سے چلا، منہ ایسے چھپایا ہوا، صرف آنکھیں نظر آ رہی کہ کوئی پہچان کے مجھے قتل نہ کرے، اور مسجد نبوی میں داخل ہوا ہے۔ اللہ کے نبی یوں بیٹھے ہوئے تھے، نیچے گردن کر کے کسی سوچ میں تھے، تو سامنے آ کر یوں سے نقاب کو یوں ہٹایا کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد انک رسول اللہ۔ تو ایک دم آپ یوں اٹھے، آپ نے نہیں پہچانا، کیوں ہوئے یہاں کیوں ہوئے؟ تو صحابہ ایک دم کھڑے ہوئے کہ یا رسول اللہ، واش واش، ٹھک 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 ٹھک، تلواریں نیام سے نکلنے کی آوازیں، ہر ایک کی تمنا کہ میں قتل میں سبقت کروں۔ تو آپ نے کہا دعوہ، پیچھے ہٹ جاؤ، لاسلام رجل واحد احب الی من قتل 1000 کافر، ایک آدمی کا کلمہ پڑھ لینا مجھے 1000 کافروں کو قتل کرنے سے زیادہ محبوب ہے۔ پھر آپ نے انگلی کا اشارہ کیا، وحشین انت، تو وحشی ہے؟ میں وحشی، اقعد، بیٹھو، سامنے بیٹھایا۔ پھر آپ نے کہا میرا چچا تو شیروں جیسا شیر تھا، تیرے ہاتھوں وہ مارا کیسے گیا؟ پھر اس نے یہ سارا قصہ سنایا۔ جب یہ قصہ سنا، 7 سال ہو چکے اس واقعے کو، 7 سال، تو آپ کی آنکھوں میں پھر آنسو رواں ہو گئے۔
پھر آپ کی داڑھی آنسوں سے تر ہو گئی، پھر آپ نے کہا ویحک غیب عنی وجہک، ویسی میرے سامنے نہ بیٹھا کر، میرے چچا کا غم تازہ ہو جاتا ہے، میرے سامنے نہ بیٹھا کر، جس کو دیکھنا بھی گوارا نہ تھا اس کو بھی جنت کا وارث بنا دیا۔ یہ وہ نبی ہے، یہ وہ رسول ہے جس نے پتھر کھائے، دعا دی، جس نے دکھ جھیلے۔